दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जालिम बादशाह फिरौन की बीवी हजरत आसिया पर होने वाले जुल्म सितम के बारे में। यानी कि फिरौन ने किस तरह के जुल्म सितम अपनी बीवी आसिया पर ढाए थे और हजरत आसिया ने किस तरह से अल्लाह पर भरोसा करते हुए उन पर सब्र किया था। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें और अगर आपको भी अल्लाह पर मुकम्मल भरोसा है तो अल्लाहु अकबर लिखकर आगे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों हजरत आसिया एक बहुत ही नेक और रहम दिल औरत थी, लेकिन यह जालिम शख्स फिरौन की बीवी थी जो अपने आप को खुदा कहता था। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरौन को दावत तबलीग दी तो फिरौन ने दावत तबलीग को मानने से इनकार कर दिया और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाबले के लिए उसने एक मैदान में सारे लोगों को जमा किया और फिर अपनी सल्तनत के तमाम जादूगरों को अपने पास बुलाया। फिरौन के जादूगरों ने मैदान में अपनी रस्सियाँ फेंकी और वो तमाम रस्सियाँ सांप बन गई। यह देखकर फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना असा फेंक दिया जो अल्लाह के हुक्म से एक बहुत बड़ा अजदा बन गया और उन तमाम सांपों को निगल गया। इस मोजिजे को देखकर सारे जादूगर वहीं पर ईमान ले आए और मुसलमान हो गई। इधर जब मिस्र की मलिका यानी कि फिरौन की बीवी ने जब यह सुना तो उनके दिल में भी फौरन हक का नूर चमक उठा और वो वहीं पर ईमान ले आई। लेकिन उसके लिए ये सफ़र इतना आसान नहीं था क्योंकि इनका शोहर फिरौन एक बहुत बड़ा जालिम शख्स था जो अपने आप को खुदा कहता था। जादूगरों की हार और मूसा अलैहिस्सलाम की जीत को देखकर भी ये बदबख्त इंसान ईमान न लाया और अपने कुफ्र पर ऐसे ही डटा रहा। फिरौन की बीवी हजरत आसिया को ये अच्छी तरह से मालूम था कि जब फिरौन को उसके ईमान लाने की खबर मिलेगी तो वो भड़क उठेगा और उस पर जुल्म सितम की तमाम हदें पार कर देगा। लेकिन इस नेक दिल खातून ने किसी भी खतरे की परवाह ना करते हुए ईमान ले आई, लेकिन फिलहाल किसी पर जाहिर ना होने दिया, यानी कि इस बात की खबर किसी को भी ना होने दी। फिर कुछ अरसा इसी तरह से गुजर गया। फिर एक वाक़या ऐसा हुआ जिससे इनके दिल में फिरौन के खिलाफ नफरत की आग और ज़्यादा भड़क उठी और यही वाक़या इसके इज़हार ईमान का सबब बना। वाक़या कुछ यूँ था कि फिरौन की बेटी के सर में कंघी करने वाली खातून जो कि ईमान ले आई थी, लेकिन अभी तक उनके ईमान लाने की खबर किसी को भी ना हुई थी। एक दिन यह औरत फिरौन की बेटी के सर में कंघी कर रही थी कि अचानक कंघी हाथ से गिर पड़ी। इस पर इस औरत के मुँह से निकल गया बिस्मिल्लाह। तो यह सुनकर फिरौन की बेटी ने कहा, अल्लाह से मुराद कौन है? क्या मेरा बाप है? तो इस नेक बंदी ने जवाब दिया, नहीं, अल्लाह वो है जो मेरा, तेरा और तेरे बाप का भी रब है। तो यह सुनकर फिरौन की बेटी ने कहा, क्या यह बात मैं अपने बाप को बता दूं? तो उस नेक बंदी ने कहा, हाँ बता दो। उसके बाद फिरौन की बेटी ने इस बात की खबर अपने बाप को दे दी। फिर फिरौन ने इस औरत को अपने बच्चों समेत अपने पास बुलाया। जब ये नेक औरत इसके दरबार में पहुंची तो फिरौन गुस्से से लाल हो उठा और इसकी तरफ देखकर कहने लगा, ए औरत, क्या तू मेरे सिवाय किसी और को अपना रब मानती है? तो यह सुनकर इस औरत ने बेखौफ होते हुए कहा, हाँ, मेरा और तेरा रब वो है जिसने हम सबको पैदा किया है। तो यह सुनकर फिरौन और ज़्यादा भड़क उठा और एक तांबे का बड़ा बर्तन तेल से भरकर लाने का हुक्म दिया और फिर कहा कि इसको खूब गर्म करो। फिर ऐसा ही किया गया। जब वो तेल खूब गर्म हो गया तो फिरौन ने इसके बच्चों को एक एक करके उस गर्म तेल में डालना शुरू कर दिया। आखिर में इसका एक दूध पीता बच्चा बाकी रह गया तो उसको देखकर यह नेक औरत थोड़ी पीछे हटी। यह देखकर अल्लाह ने इस दूध पीते बच्चे को बोलने की ताकत अता फरमाई और वो पुकार मारकर कहने लगा, ए अम्मा, परवाह ना करो, बेशक इस दुनिया की तकलीफ आखिरत के अजाब के मुकाबले में बहुत आसान है। फिर जालिम फिरौन ने उस गर्म तेल में डालकर इस दूध पीते बच्चे को भी शहीद कर दिया। इधर फिरौन की बीवी यह सब देख रही थी। इस जुल्म को देखकर फिरौन की बीवी सोचने लगी कि मैं अपनी आंखों के सामने मोमिनों पर होते हुए जुल्म सितम को कैसे देख सकती हूँ, क्योंकि मैं खुद भी एक मोमिना हूँ। अभी हजरत आसिया के दिमाग में यह बात घूम ही रही थी कि इतने में फिरौन उसके पास आया और उस मजलूम औरत पर अपने जुल्म सितम की दास्तान सुनाने लगा। इधर हजरत आसिया ने भी फिरौन के जुल्म सितम के खिलाफ बगावत बुलंद करने का इरादा कर लिया था। इसलिए फिरौन ने जैसे ही हजरत आसिया को उस मजलूमा को शहीद करने की खबर दी तो हजरत आसिया गरज कर कहने लगी, ए जालिम शख्स, तेरी खराबी हो कि सर ने तुझे अल्लाह के मुकाबले इतना बेबाक किया है। इतना सुनते ही फिरौन भड़क उठा और गुस्से में लाल होते हुए कहने लगा, तुम भी उस जुनून में आ गई हो जिसमें वो कंघी करने वाली औरत मुब्तला थी। तो यह सुनकर हजरत आसिया कहने लगी,
مجھے کسی کی ہوا نہیں لگی، میں تو اس خدائے واحد پر ایمان لا چکی ہوں جو میرا، تیرا اور تمام جہاں کا مالک ہے۔ اس طرح سے حضرت عائشہ نے اب کھلم کھلا فرعون کی بغاوت کا اعلان کر دیا اور اپنے ایمان کا اظہار کر دیا۔ اب جب فرعون کو اس کے ایمان لانے کی خبر ہو چکی تو شروع میں فرعون نے اسے بغیر تکلیف دیے ایسے ہی سمجھانے کی کوشش کی۔ اس کے لیے اس نے حضرت عائشہ کی والدہ یعنی کہ اپنی ساس کو بھی بلایا اور اس کو دھمکی بھرے لہجے میں کہا کہ تمہاری بیٹی بھی اسی جنون میں آ گئی ہے جس میں وہ کنگھا کرنے والی عورت تھی۔ میں قسم کھا کر کہتا ہوں کہ اگر اس نے موسیٰ کے خدا کا انکار نہ کیا تو یہ ضرور موت کا مزہ چکھے گی۔ پھر حضرت عائشہ کی والدہ آپ کو لے کر تنہائی میں گئی اور آپ کو ہر طرح سے سمجھانے کی کوشش کی، لیکن حضرت عائشہ نے ان کی بات ماننے سے صاف صاف انکار کر دیا اور فرمانے لگی، میں اللہ پاک کا انکار کروں با خدا ہرگز نہیں۔ جب فرعون کی یہ کوشش بھی ناکام ہو گئی تو پھر اس نے حضرت عائشہ کو تکلیفیں دینا شروع کر دیا اور انہیں ہر حال میں ایمان سے دور کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ روایتوں میں ہے کہ فرعون کے حکم سے پھر حضرت عائشہ کو طرح طرح کی تکلیفیں دی گئی، یہاں تک کہ ان کے ہاتھ پاؤں میں کیلے ٹھوک کر تپتی ہوئی دھوپ میں سورج کی طرف ان کا منہ کر کے لٹا دیا گیا اور سینے پر چکی کا پاٹ رکھ دیا گیا تاکہ یہ ہل بھی نہ سکے۔ لیکن یہ سب تکلیفیں سہنے کے بعد بھی ان کے ایمان میں ذرا بھی کمی نہیں آئی بلکہ اور زیادہ اضافہ ہو گیا۔ اتنی تکلیفیں دینے کے بعد میں جب فرعون نے ان سے خدا کا انکار کرنے کو کہا تو حضرت عائشہ نے بڑا ہی ایمان افروز جواب دیا، جس کو سن کر فرعون کا گھمنڈ خاک میں مل گیا اور وہ بھی حضرت عائشہ کی ہمت اور حوصلے کے آگے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو گیا۔ حضرت عائشہ نے فرمایا، اے اللہ کے دشمن، اے ظالم انسان، تو میرے وجود پر تو قادر ہو سکتا ہے لیکن میرا دل میرے اللہ پاک کی پناہ میں ہے۔ اگر تو میرے جسم کا ایک ایک حصہ بھی کاٹ دے تب بھی میرا ایمان کم نہ ہوگا بلکہ میرا عشق بڑھتا جائے گا۔ اس کے بعد ایک دن حضرت موسیٰ علیہ السلام کا وہاں سے گزر ہوا تو حضرت عائشہ نے ان سے پوچھا، میرا رب مجھ سے راضی ہے یا ناراض ہے؟ تو یہ سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے عائشہ، آسمان کے فرشتے تمہارے انتظار میں ہیں اور اللہ تعالیٰ بھی تیرے اس ایمان کو دیکھ کر فخر کر رہا ہے، سوال کر تیری ہر حاجت پوری کی جائے گی۔ پھر حضرت عائشہ نے دعا مانگی جس کو قرآن نے اس طرح سے بیان کیا ہے، جس کا ترجمہ یہ ہے، اے میرے رب، میرے لیے اپنی جنت میں ایک گھر بنا اور مجھے ان ظالم لوگوں سے نجات بخش۔ ادھر جب فرعون اپنی ہر کوشش میں ناکام ہو گیا تو پھر اس نے حضرت عائشہ کو شہید کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ فرعون نے اپنے لوگوں سے کہا، اس کو ایک بڑی سی چٹان کے پاس میں لے کر جاؤ، اس چٹان کو دیکھ کر بھی اگر یہ اپنی بات پر قائم رہے تو وہ چٹان اس پر گرا دینا، اور اگر اس چٹان کو دیکھ کر خدا کا انکار کر دے تو پھر یہ میری بیوی ہے، اسے عزت کے ساتھ پھر واپس میرے پاس لے آنا۔ پھر حضرت عائشہ کو ایک بڑی سی چٹان کے پاس لے جایا گیا۔ اس چٹان کو دیکھ کر حضرت عائشہ نے آسمان کی طرف اپنی نگاہیں اٹھائی تو وہاں آسمان پر حضرت عائشہ کو ایک سفید موتی کا گھر نظر آیا، جس کو دیکھ کر آپ کا ایمان اور مضبوط ہو گیا۔ پھر اسی حالت میں آپ کی روح پرواز کر گئی۔ اس کے بعد میں آپ کے اوپر وہ چٹان گرا دی گئی، مگر وہ چٹان جس بدن پر گرتی ہے اس میں روح نہیں ہوتی ہے۔